गेम दा पदी बांधी शीशी बांधी गुता की डबल टेप लगती इसके डबल की प्ले के आह दाखो मज़र है ड्रे रविस तो मने ना आह दाखो मज़र फ्रेंड की दी यार अलग मासूम तो खान ना मच्छब बीस लेवर खाली जोड़ कर दी बची चिपक्का मैं खाली दी पूरा करें गाइस खजा खजा ना खजा खुदा गई जीने हाँ मिनवान डबल टेप प्रैक्टिस के कावोस के जीने तो जुकाम वाले आंडी हुई अशवास्त्रा चे आउरे अमरस पिवा चो काम ना बच्चे दस मन एलर्जी दान तो काम ना देना दस नहीं एलर्जी दान यख मौसम ना आ दस जमा एलर्जी है रदा होने ना तलाक माल जका खुजामा दा यखनी ना रखवा खा करना मा सिर्फ गर्मी को खीजा पके मन सही है यार दा उस समल एंजॉय यरा यखने के समम दा मसले यरा जमम पोज लगा ये से दा चल को इन सब हो कोनो दा मेरी बडी शेर दा यखनी यखनी में खोखई खुदा इंसान दगे चिकन दा एलर्जी म जमा बानी दा नो दा सरा को खवात दा गश्त कना लार शगा एनआईए हॉस्पिटल तला रो शवा वैक्सीन जान लवा लकना बेगम बैद वकाला हां ओ जमा सिर्फ 10 15 रोजी बेस टिके زما ختم شوی دا ویکسین کنه بیگا بیگا ہے سما ایسے جائیں ہم کہاں میرا دل یہ پکا آلا شیشے لزور اور کے سکرین ٹاپ ٹاپ گائی سکرین ٹاپ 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 خوب لر تلی گیم شیشے اوٹا کے وے تنگا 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 غلط پہ انگلیش کیلی گئی سکرین ٹاپ ٹاپ گائیز नो अंडी वाला ना खुदा जितना गोटा करे करना डबल टाप को है डबल टाप मिनु मिनु ताले मिसे गिस्ती पता शती हाँ साब खो खिया बनी खो खमारे माला माला लाचा सवा गिस्तल दोना किस्मत जमा ए दो ना वर्सिस ने दे ऐसे ना शितो है दा वादला मतलब नूर वादला वाला मुखदा में देला से वागा शितो रोखा या कना मैंने पायल है चंगाई अब तो आ जा तू हर जग हाँ दक कशेरे हाँ पक्ति छोटीर नाजक तेरी स्कूल रही पक्ति ब्लैक एंड व्हाइट थे मजेदार थे यार स्कूल रहे थैंक यू सो मच चिदा इन्हीं को बल बल दर्द थे ज़दर ज़मा जान दादे पक्ति गुना جان زبل افتہ کی درزم خوخ می دے اور ایک بل درتا ہے بیٹ زدی ویکسین لا درزم زڑگی زما حالات ډیر زیات خراب دے یار زما ته مخ کوي بیت